पाकिस्तान और दुनिया भर में नॉलेज हाउस ऑफिशियल के व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। दुनिया भर में डिफरेंट प्रोफेशंस पाए जाते हैं। इनमें सिविल सर्वेंट, टीचिंग, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, इवन के लॉयर्स। नाजरीन, पाकिस्तान में रजिस्टर्ड वकीलों की तादाद 1,60,703 है। ये वकला पंजाब बार काउंसिल, सिंध बार काउंसिल, बलूचिस्तान बार काउंसिल, केपी के बार काउंसिल और इस्लामाबाद बार काउंसिल से रजिस्टर्ड हैं। सबसे ज़्यादा रजिस्टर्ड वकला की तादाद पंजाब बार काउंसिल से है जो कि 98,000 है, और सबसे कम रजिस्टर्ड वकला की तादाद 4500 है जो कि बलूचिस्तान बार काउंसिल से है। आज का हमारा जो टॉपिक है वो एक कामयाब वकील, मोस्ट इन्फ्लुएंशियल वकील इन द एरिया एंड इन द वर्ल्ड जिनको माना जाता है, उनकी बायोग्राफी के बारे में है। आपने वकीलों को डिफरेंट मुकदमात का सामना करते हुए उनके अंदर लोगों की वकालत करते हुए देखा होगा कि कुछ डोमेस्टिक इश्यूज़ के ऊपर लोगों की वकालत करते हैं, कुछ एजुकेशन के इश्यूज़ के ऊपर लोगों की वकालत करते हैं, कुछ घरेलू नचाकियों के ऊपर वकालत करते हैं, कुछ टेररिज्म के इश्यूज़ के ऊपर वकालत करनी पड़ती है, किसी को गली मोहल्ले के इश्यूज़ के ऊपर लोगों की वकालत करनी पड़ती है। लेकिन एक ऐसा वकील जिसने गली मोहल्ले नहीं, एक तहसील नहीं, एक सिटी नहीं, एक डिस्ट्रिक्ट नहीं, एक सूबा नहीं, बल्कि दुनिया अर्ज़ में एक ऐसे खित्ते की वकालत की जिसके ऊपर हम सब का सर फ़ख्र से बुलंद है। अल्लाह के खरदर के एक मोहल्ले वजीर मेंशन में होती है। शायद आप समझ गए होंगे। ये बच्चा जब पैदा होता है तो इनके पेरेंट्स इनका नाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की निस्बत से मोहम्मद अली रख देते हैं। जी हाँ नाजरीन, आप समझ गए होंगे। मेरी मुराद फादर ऑफ द नेशन, फाउंडर ऑफ पाकिस्तान, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है। 25 दिसंबर 1876 को वजीर मेंशन में पैदा होने वाला ये बच्चा, जिसके फादर का नाम पूंजा जिन्ना है और वालदा का नाम मिठी बाई है। आपके 3 भाई और 3 बहनें थीं। 3 भाइयों में रहमत अली, बंदे अली और अहमद अली थे। 3 बहनों में फ़ातिमा, मरियम और शीरी थी। फ़ातिमा आपकी सबसे छोटी और लाडली बहन थी। आपने इब्तदाई तालीम मुंबई में हासिल की। मुंबई में स्कूलिंग कंप्लीट करने के बाद आपको इंग्लैंड भेजा गया। आपके फादर चाहते थे कि आप एक नौकरी करें, तो आपने फादर के कहने पर अप्रेंटिसशिप स्टार्ट की। लेकिन जाने से पहले आपकी वालदा ये चाहती थी कि मोहम्मद अली जिन्ना शादी करके जाएं। मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी वालदा के कहने के ऊपर एमी बाई से शादी की। फिर उसके बाद आप इंग्लैंड चले गए। आपने वहाँ जाके अपनी जॉब स्टार्ट की। आप शुरू से ही बहुत मेहनती थे। आपने लाइफ के हर फील्ड के अंदर मेहनत मेहनत और मेहनत से काम लिया। नाजरीन, 6 से 7 माह के बाद एमी बाई की वफ़ात होगी। एमी बाई की वफ़ात के बाद आप बहुत परेशान रहते थे। आपने फिर जॉब भी अपनी छोड़ दी और आपके अंदर एक जुस्तजू थी कुछ नया करने की, क्योंकि जिस इंसान ने कुछ ना कुछ लाइफ के अंदर अचीव करना होता है, जिसके गोल ऑब्जेक्टिव्स बड़े होते हैं, वो हमेशा गो विद द फ्लो वाला इंसान नहीं होता। वो कुछ डिफरेंट करना चाहता है लाइफ के अंदर। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को लॉ पढ़ने का बहुत शौक़ था, क्योंकि आप शुरू से ही बासूल और कानून को मानने वाले इंसान थे, जिनका इजहार आपने अपनी आने वाली लाइफ के अंदर भी बाकायदा इम्प्लीमेंट करके दिखाया। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना दुनिया के यंगेस्ट लॉयर थे जिन्होंने 19 साल की उम्र में बार एट लॉ किया। 1895 में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने बार एट लॉ की डिग्री हासिल की। इस टाइम आपकी उम्र 19 साल थी।
قائد اعظم محمد علی جناح نے اس ٹائم ممبئی ہائی کورٹ کے اندر پریکٹس شروع کر دی. یہ وہ وقت تھا جب آپ کی والدہ کا انتقال ہو گیا. قائد اعظم محمد علی جناح اندر سے ٹوٹ گئے تھے. انہیں اپنی ماں کی یاد بہت زیادہ آتی تھی کیونکہ والدہ ہمیشہ اتنی محبت اور لگن ان سے کرتی تھی. آپ کی والدہ نے آپ سے کہا تھا کہ قائد اعظم محمد علی جناح آپ ایک دن بڑے آدمی بنیں گے. آپ نے کبھی بھی محنت کا دامن نہیں چھوڑنا. بس اس دن کے بعد ہمیشہ آپ نے ہر کام محنت اور لگن سے کیا. 1895 کے بعد جب آپ نے پریکٹس کرتے رہے، بہت سارے مقدمات میں آپ نے وکالت بھی کی، آپ کو ایک سمجھدار دانشور لائر جانا جانے لگا. ان دنوں کے اندر قائد اعظم محمد علی جناح نے کانگریس کو جوائن کیا. کانگریس اس ٹائم انڈیا کے اندر بہت بڑی پارٹی تھی جو کہ پولیٹیکل سٹرگل کر رہی تھی. قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنا لیگل کریئر کو پولیٹیکل کریئر میں جب چینج کیا تو کانگریس کے اندر آپ کو ایک باوقار سیاستدان سمجھا جانے لگا. قائد اعظم محمد علی جناح شروع سے ہی جانتے تھے اور یہ چاہتے تھے کہ ہم ہندوستان کے اندر مسلمان اور ہندو اکٹھے رہیں. آپ اس ٹائم کانگریس کے اندر ہی تھے کہ آپ نے 1913 کے اندر مسلم لیگ کو جوائن کیا. ناظرین، آپ کی اطلاع کے لیے عرض کرتا چلوں کہ مسلم لیگ کا قیام 30 دسمبر 1906 میں ہوا تھا. آپ نے جب مسلم لیگ کو جوائن کیا تو آپ کی بار بار کاوشوں کے باوجود 1916 کے اندر ایک پیکٹ، ایک معاہدہ لکھنؤ پیکٹ کے نام سے ایگریمنٹ سائن کیا گیا. لکھنؤ پیکٹ ایک ایگریمنٹ تھا جو کہ آل انڈیا مسلم لیگ اور کانگریس کے درمیان سائن کیا گیا. اس کا جو مین آبجیکٹیو وہ یہ تھا کہ جس پروونس کے اندر جس بھی پارٹی کی میجورٹی ہوگی، فرض کریں ہندوؤں کی میجورٹی ہے تو وہ گورنمنٹ بنائیں گے، اگر کسی پروونس کے اندر مسلمانوں کی میجورٹی ہے تو وہ گورنمنٹ بنائیں گے. اس کے اوپر تمام مسلمانوں نے ایگریمنٹ سائن کیا، اپنا سارے اس کے اوپر ایگری تھے. اور جب یہ لکھنؤ پیکٹ سائن کیا گیا تو اس کے بعد پھر مسلمانوں نے اور ہندوؤں نے مل کے انڈین اٹانومی کے لیے آواز اٹھائی. ناظرین، 1914 سے 1918 کے درمیان یہ جو وقفہ تھا اس میں ورلڈ وار 1 ہوئی. ورلڈ وار 1 کے دوران ایک سائڈ پہ برٹش اور اس کے الائز تھے، دوسری سائڈ کے جو ان کے اپوزٹ تھے وہ ٹرکی تھا. قائد اعظم محمد علی جناح نے اس وار کو بہت کینلی آبزرو کیا. قائد اعظم محمد علی جناح 1918 میں یو کے واپس چلے گئے. وہاں جا کے آپ نے دوسری شادی کی. آپ کی دوسری شادی رتن بائی سے ہوئی. اس میں سے 1919 میں آپ کو آپ کی دوسری زوجہ جن کا نام رتن بائی تھا، ان سے ایک بیٹی اللہ نے عطا فرمائی جس کا نام دینا تھا. قائد اعظم محمد علی جناح شروع دن سے ہی ہندو مسلم اتحاد کے حامی تھے. جب آپ نے دیکھا کہ انڈیا کے اندر ایک انارکی سی پھیل چکی ہے، مسلمانوں اور ہندوؤں کا آپس میں جینا محال ہو چکا ہے اور ہندو مسلمانوں کے رائٹس کو سلب کرنے چل پڑے ہیں، تو قائد اعظم محمد علی جناح کو پھر احساس ہوا کہ ہم چونکہ ہمارا مذہب ایک نہیں ہے، ہمارے رولز ریگولیشنز، ہمارا رہن سہن بالکل ایک دوسرے سے ڈیفرنٹ ہے، تو ہمارا اکٹھے رہنا بہت مشکل ہے.